अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, कल की वीडियो में हमने दुरूद इब्राहिमी की फजीलत के बारे में जाना था और मैं आपको बता रही थी कि अगर कोई शख्स दुआ की इब्तिदा और इंतहा दुरूद इब्राहिमी से करे तो इसकी दुआ रद्द क्यों नहीं होती। तो ये जानने के लिए आप मेरी वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। तो वहीं से शुरू करते हैं कि आखिर उसकी दुआ रद्द क्यों नहीं होती। क्योंकि अल्लाह ताला को अपने महबूब पर दुरूद भेजा जाना इतना पसंद है कि उसके साथ की गई दुआओं को शर्फ़ कबूलियत अता फरमा देता है। अहदीस में आया है कि जब कोई बंदा दुआ करता है तो वो दुआ आसमान तक जाती है, लेकिन दरवाजे पर रुकी रहती है जब तक उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना हो। वो दुआ ऊपर नहीं जाती। दुरूद दुआ को कबूलियत का परवाना देता है। इसीलिए उल्मा ने फरमाया कि हर दुआ को दुरूद के साथ शुरू और दुरूद के साथ ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि दुरूद अल्लाह को इतना पसंद है कि वो इसके बीच में मांगी गई दुआ को रद्द नहीं करता। दुरूद इब्राहिमी, कब्र और आखिरत की राहत। इंसान की असल मंजिल कब्र है। सबसे ज़्यादा खौफनाक मरला यही है, ये हम सब जानते हैं। रवायत में आता है कि कब्र में सबसे पहले जो चीज़ इंसान के काम आती है वो उसका दुरूद शरीफ है। फरिश्ते उसकी कब्र को वसी करते हैं, उसके लिए नूर लेकर आते हैं और उसको अजाब से बचाते हैं। मुहद्दिसीन ने लिखा है कि दुरूद इब्राहिमी कब्र में चिराग बनकर साथ रहता है। जो शख्स कसरत से दुरूद पढ़ने वाला होता है उसकी कब्र में फरिश्ते नूर लेकर उतरते हैं। हज़रत अनस से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर जुम्मे के दिन ज्यादा दुरूद भेजे अल्लाह उसके लिए कब्र की तारीकियों को नूर से बदल देता है। रिज़्क़ में बरकत और मुश्किलात का हल। हदीस में आता है कि दुआ बंद और आसमान के दरमियान रोक ली जाती है जब तक कि बंदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना भेजे। यानी दुरूद इब्राहिमी दुआ के लिए चाबी है। आप दुरूद पढ़ते हैं तो दुआ के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। सूफिया और औलिया ने अपने तजर्बे से बताया कि जो शख्स रोज़ाना दुरूद इब्राहिमी का मामूल बना लेता है उसके रिज़्क़ में बरकत आती है। इमाम शाफी फरमाते हैं, मैंने दुरूद शरीफ को आजमाया, ये रिज़्क़ को खींच कर लाता है। एक बुजुर्ग से मनकूल है कि अगर किसी पर कर्ज हो तो वो रोज़ाना 313 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करे, अल्लाह उसके कर्ज को आसानी से उतार देगा। बुजुर्गाने दीन के अक़वाल। इमाम मालिक फरमाते हैं, दुरूद पढ़ना वो दरख्त है जिसका फल दुनिया में भी मीठा और आखिरत में भी। हज़रत जुनैद बगदादी ने फरमाया, दुरूद शरीफ दिलों की जंग को साफ करने वाला साबुन है। हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, अगर तुम्हें अपनी दुआओं में तासीर चाहिए तो उनको दुरूद से मज़ीन करो। आइए अब मैं आपको एक वाक़या सुनाती हूँ। एक नौजवान था जिसकी जिंदगी परेशानियों से भरी हुई थी। कारोबार में नुकसान, घर में बेसुकूनी, कर्ज का बोझ। एक दिन किसी बुजुर्ग ने उसे नसीहत की, बेटा दुरूद इब्राहिमी को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लो। वो नौजवान रोजाना 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ने लगा। चंद ही दिनों में अजीब इनकलाब आया। उसका कर्ज उतरने लगा, घर में सुकून लौट आया, कारोबार में बरकत हुई। वो कहता गया, मुझे ऐसा लगता है जैसे अल्लाह ने मेरे दिल पर अपनी रहमतों का साया डाल दिया है। एक और सच्चा मुशाहिदा है। एक खातून ने अपने बेटे की बीमारी से बहुत से परेशान थी। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। वो रातों को रोती रहती। एक दिन उसने ख्वाब में देखा कि नूरानी हस्ती कह रही है, दुरूद इब्राहिमी पढ़ो, तुम्हारा बेटा शिफा पा जाएगा। उसने सुबह से ही दुरूद इब्राहिमी का मामूल बना लिया। चंद हफ्तों में वो बच्चा सेहतियाब हो गया। उस खातून की जिंदगी का ये सबसे बड़ा मौजज़ा था। एक और वाक़या है। एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया और कहा, या रसूल अल्लाह, मैं अपनी दुआओं में ज़्यादा जिक्र नहीं करता, बस आप पर दुरूद पढ़ता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुमने अपनी दुआओं को दुरूद से भर दिया है तो ये तुम्हारे लिए काफ़ी है। तुम्हारे गुनाह माफ़ होंगे, तुम्हारी हाजतें पूरी होंगी।
حضرت انس رضی اللہ عنہ کا واقعہ۔ حضرت انس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اپنی دعا کا کتنا حصہ آپ پر درود پڑھنے کے لیے مقرر کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنا زیادہ کرو گے تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ یہاں تک کہ جب انس نے کہا، یا رسول اللہ، اگر میں ساری دعا درود ہی میں بدل دوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر تمہارے غم دور ہو جائیں گے اور تمہارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ایک مرید نے خواب میں اپنے شیخ کو نورانی حالت میں دیکھا۔ پوچھا، حضرت یہ مقام کیسے ملا؟ جواب ملا، بیٹے، میں نے زندگی بھر درود ابراہیمی کو اپنا ساتھی بنایا۔ ہر نماز کے بعد چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے میں اسی کو دہراتا رہا۔ یہ وہ امانت ہے جس نے مجھے آج یہاں پہنچایا۔ ناظرین، قیامت کے دن جب ہر کوئی پریشان ہوگا، اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی شفاعت کریں گے۔ اس وقت سب سے زیادہ خوش نصیب وہ ہوں گے جن کی زبان درود سے تر رہی۔ ایک بزرگ نے فرمایا، قیامت کے دن جب پل صراط پر چلنے کی باری آئے گی تو درود شریف کے نور سے راستہ روشن ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر کثرت سے درود پڑے گا وہ قیامت کے دن میرے سب سے قریب ہوگا۔ قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ دولت ہے جس کے آگے دنیا کی ساری دولتیں بیکار ہیں۔ کتنے اولیاء کرام نے اپنے مریدوں کو یہی نصیحت کی کہ اگر کوئی پریشانی ہو تو درود ابراہیمی کا سہارا لو۔ بیماریاں، قرض، دشمنی، رشتوں کے بگاڑ، سب کچھ اللہ اس درود کی برکت سے آسان کر دیتا ہے۔ تو ناظرین، درود ابراہیمی کی فضیلت یہ ہے کہ یہ گناہوں کی معافی ہے، دعا کی قبولیت ہے، رزق کی کشادگی ہے اور دل کا سکون ہے، قبر کی راحت ہے، آخرت میں نجات ہے اور سب سے بڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت ہے۔ اگر کسی کی زندگی میں کوئی مشکل ہے، اگر کوئی شخص اپنی بڑی حاجت پوری کرنا چاہتا ہو تو بعد نماز عشاء 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، درمیان میں اپنی حاجت کی دعا کریں۔ یہ عمل 40 دن تک جاری رکھیں، انشاءاللہ مشکلات دور ہو جائیں گی اور دل کو ایسا سکون ملے گا جو دنیا کی کسی چیز سے نہیں مل سکتا۔ یاد رکھیے ناظرین، دنیا کی ہر خوشی فانی ہے، لیکن درود ابراہیمی وہ خزانہ ہے جو دنیا اور آخرت دونوں میں ساتھ دیتا ہے۔ جو شخص اپنی زندگی کو اس درود سے جوڑ لیتا ہے اس کے لیے کوئی اندھیرا نہیں رہتا۔ تو ناظرین، آئیے آج سے دل سے عہد کریں کہ ہم روزانہ کم سے کم 100 بار درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں گے۔ یہی کامیابی کا راز ہے، یہی نجات کا راستہ ہے۔ اے اللہ، ہمیں درود ابراہیمی کی لذت عطا فرما، ہماری زبانیں ذکر سے تر رکھ، ہمارے دل نور سے بھر دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری قبروں کو روشن فرما اور قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب جگہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔